बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का सवाल ये है कि नज़र बद से क्या मुराद होती है और नज़र बद का तोड़ क्या हो सकता है। यूं तो अगर आप अहदीस के हवाले से और उलमाए कराम के हवाले से और दीगर एस्ट्रोलॉजी के हवाले से अगर आप नज़र बद का जायज़ा लें तो मुख्तलिफ तरह से नज़रियात समझ में आते हैं, लेकिन इसको जब हम बाकायदा रूहानी तौर पर समझने की कोशिश करें तो पहली बात ये बात जाननी ज़रूरी है कि हमारा जो गोश्त पोस्ट का जिस्म है, जिसे हम मिट्टी का जिस्म भी कहते हैं, ये जिस्म दर हकीकत एक डमी की हैसियत रखता है। ये एक इंस्ट्रूमेंट है हमारा, और इस जिस्म को जो जिस्म चलाता है उर्फ़े आम में उसे रूह कहते हैं। लेकिन रूह के भी कई स्टेप्स होते हैं। तो एक स्टेप कहलाता है नस्मा, या इसे जो आजकल मगरबी मुफक्किरीन ने जो फोटोग्राफी के जरिए, जिसे कैरेलिन फोटोग्राफी कहते हैं, उसके जरिए जाहिर किया है और पता चलाया है कि एक रोशनियों का जिस्म हमारे जिस्म के साथ अटैच होता है। ये जिस्म जो मजहबी लैंग्वेज है उसमें इसे नस्मा कहा जाता है। नस्मा एक पूरा रोशनियों का जिस्म है, वेव्स का जिस्म है। उर्फे आम में हम कहेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक बॉडी है, अगरचे इलेक्ट्रॉन बहुत माइनर चीज है इसके मुकाबले में। वो पूरा एक जिस्म है, पूरी एक शक्ल है। वो जिस्म जो जो एक्टिविटीज करना चाहता है या उसमें जो तकाजे पैदा होते हैं वो ख्याल बनाकर हमारे दिमाग में मुंतकिल कर देता है। तो वो ख्याल के जरिए फिर हम इस जिस्म को इस्तेमाल करते हैं। ये बात समझना बहुत जरूरी है कि हमारा मादी जिस्म, जिसे हम मिट्टी का जिस्म कह रहे हैं, ये सिर्फ बेदारी के हवास में काम करता है, और 50% ऑफ हमारा टाइम होता है नींद का जो आलम होता है उसमें ये जिस्म वक्ती तौर पर मुअत्तल रहता है। तो उसकी कैफियत अलग है। उस कैफियत में जो जिस्म मुतहर्रिक होता है दर हकीकत वो रूह का एक परत है जिसे नस्मा का नाम दिया। अब रह गया नजर बद। तो जैसा कि एक फरीक है वो उसका भी नस्मा है, दूसरा फरीक है उसका भी नस्मा है। तो कुछ लोगों के अंदर, बल्कि अक्सरियत ही कही जाए, उनके अंदर एक तजस्सुस और हैरत का मादा होता है। और तजस्सुस और हैरत का मादा इस तरह होता है कि वो किसी के बारे में कभी पॉजिटिव तवक्को नहीं रखते, हमेशा उसके बारे में नेगेटिव तवक्को रखते हैं। तो नेगेटिव तवक्को का जो एक हमारे मुआशरे में या कुर्रे अर्ज पर कुछ सेटिंग है, क्योंकि ये असफला साफिलीन है कि नेगेटिव चीज एकदम अपील करती है। तो नेगेटिव थॉट्स ज्यादा पॉपुलर होती हैं बनिस्बत इसके पॉजिटिव थॉट्स के, और इसीलिए हम नॉर्मल दुनिया में भी ये कहते हैं कि बुरा बनना आसान काम है और नेक बनना मुश्किल काम होता है। तो जब कोई बंदा ऐसा काम करता है, चाहे कोई तालिब इल्म है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एक्टिविटी करता है, या कोई शख्स बहुत ज्यादा मेहनत करके कोई अचीवमेंट हासिल करता है, या कोई कारोबारी बंदा बहुत ज्यादा तरक्की करता है, तो जो उसके जानने वाले होते हैं, चाहे उसके अजीज और करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो, दोस्त अहबाब क्यों ना हो, तो अक्सरियत का जहन नेगेटिव तजस्सुस की तरफ माइल होता है। तो उनके अंदर जो नेगेटिव थॉट्स होती हैं वो दूसरे के नस्मा में रेडिएट कर जाती हैं। यानी जो अचीवर होता है, जैसे मैंने तालिब इल्म का कहा, बिजनेसमैन का कहा, या कोई और, जैसे शादी ब्याह के मामलात में भी ये देखा गया है कि दूल्हा या दुल्हन बहुत खूबसूरत लग रहे हैं या जोड़ी सेट है, तो वो भी नजर बद का शिकार होते हैं, इसलिए कि देखने वाले इसे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी समझते हैं और उनका जो थ्रू आउट उनका जहन होता है वो नेगेटिव होता है। तो वो तवक्को नहीं करते कि कोई इतना अच्छा या पॉजिटिविटी भी होती है, तो उनकी नेगेटिविटी उनके नस्मा के गिर्द एक हाला पैदा कर लेती है। उस हाले की वजह से उनके कामों में, उनकी जिंदगी में, उनकी सेहत में, कारोबार में कोई रुकावट पैदा होती है या जमूत पैदा हो जाता है। कभी बीमारियां भी जन्म ले लेती हैं। क्यों?
اس کا تعلق ہوتا ہے انسان کے اندر نسمہ میں کس حد تک قوت مدافعت موجود ہے، تو نسمہ اسی حساب سے وہ ریڈیٹ کرتا ہے۔ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ ہر چیز کا ہمارا ہی نہیں ہوتا، لکڑی کی میز کا بھی نسمہ ہے، لوہے کا بھی نسمہ ہے، ہمارا جو کاروبار چل رہا ہے اس کا بھی نسمہ ہے۔ تو وہ جہاں بھی نیگیٹو تھاٹ کسی کاروبار میں یا کسی شخص اس لیے سب سے پہلے زیر بحث آئے گا کہ وہ کاروبار کا مالک ہوتا ہے یا کسی اچیومنٹ کا مالک ہوتا ہے، تو اس کی طبیعت میں جو ہی وہ جمود آتا ہے تو اس سے منسلک ہر چیز میں ایک جمود آنا شروع ہو جاتا ہے۔ عام طور پر اس کا تدارک کرنے کے لیے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جو علماء کرام کہ آپ سورہ کوثر قرآن پاک کی ہے وہ 11 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کر کے اسے پلا دیں تو نظر بد کا اثر ٹوٹ جاتا ہے۔ کئی جگہ بزرگوں نے یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ ثابت سرخ مرچ اور ثابت لونگ پوری یعنی 7 عدد یا 9 عدد سرخ مرچ لیں، 9 عدد لونگ لیں اور ایک کسی پان کے پتے کے اوپر رکھیے اور اس پتے کو اس بندے کے سر کے اوپر سے 7 مرتبہ اینٹی کلاک وائز واریے تو نظر بد، اور اس کو وارنے کے بعد جلتے کوئلوں میں دہکتے کوئلوں کے اوپر صحن میں یا کھلی چھت پہ ڈالیں اور کھڑے رہیں تاوقتے کہ وہ پوری طرح راکھ نہ بن جائے۔ یہ یاد رکھنا ضروری ہوتا ہے کہ یہ چیز اپنے گھر کے کچن میں نہیں کرنی چاہیے، باہر کریں، برآمدے میں کریں، صحن میں کریں، کھلی چھت پر جا کر کریں، تو یہ ضروری ہے۔ نظر بد کے لیے ایک بڑا ایک مستند جو توڑ ہے کہ بندے کے اندر زیادہ سے زیادہ قوت مدافعت رہے اور اس کا نسمہ کسی نیگیٹیوٹی کو قبول نہ کرے، تو کوئی تصویر لیں بیل کی، بیل صحت مند ہو اور وہ سینگوں والا ہو، تو گھر کے جنوب مغرب جو حصہ ہوتا ہے، کارنر ہے، وہاں وہ تصویر فٹ کر دیں، اس کمرے میں فٹ کر دیں، گھر میں فٹ کر دیں، اپنے آفس میں فٹ کر دیں، یا اپنی میز پر جو جنوب مغربی سائڈ بنے وہاں پر فٹ کر دیں، تو وہ تصویر اس کا بھی نسمہ ہے۔ تو وہ تصویر کیا کرتی ہے کہ اس کی جو طاقت ہوتی ہے وہ ہمارے یا انسانی نسمہ کے اندر انرجی دیتی ہے، اور قدرت نے گائے اور بیل کے اندر یہ صفت رکھی ہے کہ وہ ہمارے اندر ایک زندگی کا دور پیدا کرتی ہیں۔ مثال کے طور پر قرآن حکیم میں بھی گائے کا ذکر آیا ہے، دیگر مذاہب میں بھی گائے کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے۔ تو پرپس صرف یہ ہے کہ یہاں بیل زیر بحث آئے گا، نر بیل جسے، تو اس کی تصویر کو آپ کمرے میں جنوب مغربی دیوار پر فٹ کر کے رکھیے، تو ایسے بندے ان کے اگر کوئی نظر بد لگانا بھی چاہ رہا ہو تو نظر بد عام طور پر نہیں لگ سکتی۔ اب اس کو آپ فالو کرنا چاہیں تو بسم اللہ، سورہ کوثر کا بھی میں نے عرض کر دیا، مرچوں کا بھی میں نے عرض کر دیا، اس کے علاوہ مختلف ادویات ہیں، وہ پھر فردن کسی کو بتائی جاتی ہیں کہ آپ اس طرح سے کیجئے، وہ ہر ایک کی طبیعت کے مطابق، نام کے جو اس کے اندر حروف ہوتے ہیں ان کے مطابق اور ڈیٹ آف برتھ کے مطابق بھی نظر بد کا توڑ نکالا جاتا ہے۔ تو آج کا یہ مختصر سا نظر بد کے بارے میں یہ تعارف ہے، تاکہ ہم جنرلی اس بات کے اوپر الرٹ رہیں کہ یہ ایسا ممکن ہوتا ہے اور ہو رہا ہے۔ آج کی ہماری یہ نشست میں یہ پیغام مکمل ہوا، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ ناصر۔